सबसे पहले तो क्या आपकी राय है ऐसा इस सूरत हाल पर? देखिए, अब ये बहस छिड़ गई है और आपने ठीक कहा कि फोकस हमारा ख्याल था कि जिस तरफ होगा उससे डी फोकस थोड़ा सा हो गया, लेकिन बहरहाल अब हम देखते हैं कि कल क्या होगा। लेकिन ये जो आज हमने देखा है कोर्ट में, उससे पहले ही अगर आपने देखा हो कि कल सोशल मीडिया पर भी और कुछ टॉक शोज में भी मुसलसल ये बहस तो छेड़ी जा रही थी, बल्कि उससे पहले ही जो दो मौजूद जज साहबान हैं उनके हवाले से भी हम देख रहे थे कि एक पूरी कोशिश की जा रही है कि उनके क्रेडिबिलिटी के ऊपर अटैक किया जाए, उनको मशकूक बना दिया जाए। कल कुछ जगह पर ये बात तक कही गई कि इस बेंच में दो जज साहबान ऐसे हैं जिनको खुद ही माजरत कर लेनी चाहिए, मगर आज जिन लोगों ने नुक्ता एतराज़ उठाया वो दो जजेस नहीं थे। जस्टिस मंडोखेल ने और जस्टिस अतर मनीला ने नुक्ता एतराज़ उठाया। जस्टिस मंडोखेल ने अपने आप को अलहदा भी किया जो इतलात आई। तो अब इसके ऊपर देखते हैं कि क्या होता है। जहाँ तक कुछ बेसिक लॉ एक्सपर्ट ही बता सकते हैं कि यूजुअली ऐसी सूरत हाल में क्या होता है। ये भी हो सकता है कि इसी तरीके से आगे बात चलाई जाए, क्योंकि ऑलरेडी ये 9 मेंबर्स का बेंच है, जो कि हम पहले ही देखे थे कि एक बड़ी तादाद है। बेंच तो 3 लोगों में भी बन सकता है, 5 भी बन सकता है। तो जो बेहतर लॉ एक्सपर्ट्स हैं वो आपको इस हवाले से बता सकते हैं। ये भी हमने देखा था कि बड़े फोकस किस्म की जो पॉइंट्स दिए गए थे सुप्रीम कोर्ट के लेटर में, उसमें खास तौर पे बता दिया गया था कि किन 3 निकात से वो देख रहे हैं, और वो तमाम की तमाम सेंटेड थे इलेक्शन के हवाले से। और ये हम कल जब हमारी जस्टिस इत्तराज़ एहसन से बात हुई तो उनका ख्याल ये था कि ये कोई ज़्यादा लंबी डिबेट भी नहीं होगी, ज़्यादा से ज़्यादा 2 दिन उनका कहना था कि इस मामले को निपटाया जा सकता है, क्योंकि आइन की तशरीह के मुताबिक अकॉर्डिंग टू जस्टिस इत्तराज़ एहसन और कुछ और कानूनदान भी इसमें शामिल है, वो यही कहती है कि 90 दिन के अंदर अंदर आपने बहरहाल इलेक्शन कराने हैं। इसमें एक और बात भी मैं ऐड करना चाहूँगी कि जो हमें इलेक्शन कमीशन, क्योंकि सबसे अहम जो इस वक्त जो मेन फोकस है ना आपका, वो इलेक्शन कमीशन पर है। तमाम के तमाम लोग उधर ही देख रहे हैं। जो इस्तेकाक है, जो पावर है, वो भी इलेक्शन कमीशन का है। तो आप समझ लीजिए जहाँ से पावर एमनेट हो रही है वो वही एक इदारा है। उस इलेक्शन कमीशन की तरफ से हमने ये देखा है कि एक तासुर जरूर गया है कि हीले बहाने हैं इलेक्शन के हवाले से, कोई वो कमिटमेंट नजर नहीं आई जो कि नजर आनी चाहिए थी, जो आइन की रूह के मुताबिक होती। तो उसमें कुछ हमारी लोगों से बात हुई जो कि दीगर इदारों से ताल्लुक रखते हैं, और उनकी तरफ से भी ये तासुर मिला कि वो लोग तो तैयार हैं, अगर आइन के मुताबिक लेट से एडमिनिस्ट्रेशन को बुलाया जाता है या मिलिट्री का जो आइनी रोल है इलेक्शंस के आइन के मुताबिक, वो तमाम इदारे एक बार जब आपको हुकूमत कहती है तो वो करवाने के पाबंद हो जाते हैं। उनकी तरफ से कोई रेजिस्टेंस नहीं है। लेकिन फरिया, इलेक्शन कमीशन जो है उनके तर्जुमान या उनकी तरफ से जो खबरें आती हैं कि हमें जब कहा जाएगा हम कराने के लिए तैयार होंगे, लेकिन जो हमें सपोर्ट चाहिए, जो हमें बजट चाहिए, जो हमें सिक्योरिटी चाहिए, वो ही अगर देने के लिए तमाम इदारे तैयार नहीं हैं तो फिर हम किस तरह से इलेक्शन कराएंगे। ये उनकी दलील जो है ये कितनी जानदार आपको लगती है? इसी पे मैं बता रही हूँ कि कल हमारी बात हुई कुछ हायर ऑफिशियल से जो कि एडमिनिस्ट्रेशन से जिनका ताल्लुक है, उनका कहना ये था कि ये तासुर गलत है। उसमें मिलिट्री के भी एक सीनियर ऑफिशियल से बात हुई, दीगर एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों से भी बात हुई। उनका ये कहना था, जो कि मेरे लिए बड़ी हैरत की बात थी, कि जो इलेक्शन कमीशन है, आपको याद होगा एक प्रेस रिलीज आई थी जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया था कि हम हर तरफ से मदद मांग रहे हैं, हमारी कोई मदद करने को तैयार ही नहीं है। तो ये तासुर के वो मदद करने को तैयार नहीं है, ये मिसलीडिंग है कोट एंड कोट। तमाम के तमाम इदारे आइन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन जब उनको कहेगा कि आप यहाँ पर आपकी जरूरत है, उनको वो प्रोवाइड करना पड़ेगा। आपका आइन ही ये कहता है। कल हमने और कानूनदानों से भी इस हवाले से बात की, तो ये कोई इस तरह तो नहीं है ना, देखें जैसे मैं अपने किसी पड़ोसी को कह रही हूँ कि आके मेरी मदद करा दे, और वो उसके ऊपर होके मैं देखता हूँ कि मेरे पास टाइम है या मैं करा नहीं सकता। आइन के मुताबिक हर एक का दायरा इख्तियार वाज़ेह है। आइन के मुताबिक हर एक को किस सिचुएशन में क्या करना है। इलेक्शन कमीशन की वन सिंगल ड्यूटी ये है कि उन्होंने इलेक्शन कराना है, एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाना है, और इस ड्यूटी को एनफोर्स करने के लिए आपके तमाम इदारे, जिसमें आप समझ लें कि जिन्होंने बजट प्रोवाइड करना है, जिन्होंने सिक्योरिटी फराहम करनी है, जिन्होंने अमला फराहम करना है, ये मेन इदारे हैं पाकिस्तान के, वो सब आइन के मुताबिक आपके ताबे हैं कि आप ये प्रोवाइड करें।
اور جن officials سے میری بات ہوئی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ الیکشن کمیشن نے یہ تاثر کیوں دیا ہے کہ وہ اس کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس لیے آج ہم نے دیکھا کہ ججز کا جو فوکس تھا وہ الیکشن کے اوپر ہی ہے. جو 3 پوائنٹ ایجنڈا آیا ہے وہ الیکشن کے اوپر ہی آیا ہے. آج یہ بات بار بار کہی گئی کمرہ عدالت میں کہ ہمارا فوکس آئین کے مطابق الیکشن پر ہے, ہم اسی پہ بات کرنا چاہتے ہیں. چیف جسٹس کا نقطہ نظر یہ تھا کہ جتنی جلدی اس معاملے کو نپٹایا جائے, اور ظاہر ہے وہ اسی تناظر میں تھا کہ 90 کے دن کے اندر اندر آپ نے آئین کے مطابق الیکشن کرانے ہیں. اگرچہ یہ بات اس پیرائے میں نہیں ہوئی, لیکن فوکس ان کا یہی تھا کہ اس معاملے کو ہم جلد سے جلد نپٹانے چاہتے ہیں, تاخیر نہیں کرنا چاہتے. یہ کانفلکٹ جو ہے یہ بیسیکلی ختم ہونا چاہیے نا, جیسے آپ نے بات کی فریحہ کہ آئین کے اندر ہر ادارے کا جو کردار ہے وہ لکھا ہوا ہے, اگر وہ نہیں پورا کیا جائے گا تو پھر وہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی. تو قاضی سعید صاحب نے بھی ہمیں اس سلسلے میں جوائن کر دیا. قاضی صاحب, اگر سب کو اس چیز کا احساس ہوتا تو یہ معاملہ شاید عدالت میں آج جاتا ہی نہ, یا پھر چیف جسٹس صاحب کو آج از خود نوٹس لینا ہی نہ پڑتا کہ بھئی 90 روز کے اندر اندر کرانا ضروری ہے الیکشن. پھر دوسری بات یہ آج ریمارکس دیے گئے کہ انتہائی سنگین حالات ہوں تبھی الیکشن ملتوی ہو سکتا ہے. یہاں پر یہ سوال کہ اس چیز کا تعین کون کرے گا کہ پاکستان کے آج کے حالات اس طرح کے ہیں یا نہیں ہیں کہ الیکشن ملتوی ہو سکتا ہے یا نہیں. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ سنگین حالات کس نے کیے اس کے, پھر تو یہ بھی ہم سوال اٹھا دیں گے نا. جنہوں نے سنگین حالات کیے ہیں اب وہ سنگین حالات کے پیچھے چھپ کے تو اپنا ایک ان ڈیموکریٹک جو دور ہے اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. مگر اس میں ایک بات اور بھی ہے, 2 فاضل ججوں نے کوائٹ جسٹیفیبلی کیا ہوگا کہ جی یہ جو سو موٹو کی ٹیکنیکلی لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے تھے. تو یہ اگر یہ اس اپروچ سے یہ ہوگا کہ جو اصل ایشو ہے کہ الیکشن ہونا چاہیے یہ نہیں ہونا چاہیے, اس سے بحث اس طرف بھی جا سکتی ہے کہ جی یہ کیا جو ٹھیک لیا گیا یا نہیں لیا گیا. اب سوال یہ ہے کہ اس سے کیا ہوگا کہ رستہ لمبا ہو جائے گا. لیکن سوال وہی ہے کہ بھائی الیکشن جو ہے وہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے, وہ ادارے کیوں نان کوآپریشن کر رہے ہیں. اتنا مظلوم ہمارا الیکشن کمیشن ہے کہ کوئی اس کا ہاتھ ہی نہیں پکڑ رہا, کوئی اس کو جو ہے پیسے نہیں دے رہا, فائنانس منسٹری پیسے نہیں دے رہی, اس کو سیکورٹی جو ہے وہ سیکورٹی نہیں پرووائڈ کی جا رہی. تو یہ سارے کا سارا جو ہمیں کھیل ہے. اس کے بعد آپ 2-4 بار کونسلوں کو جو ہے وہ شروع کروا دیں کہ نہیں جی یہ تو ویڈیو آ گئی ہے ایک, کیونکہ جس کی کوئی فورینسک آڈٹ بھی, لہٰذا جج صاحبان استعفیٰ دے دیں. تو سوال یہ ہے کہ بیسیکلی اس میں بڑا کلیئر واضح نظر آتا ہے کہ ایک بہت بڑا ویسٹڈ گروپ جو ہے, وہ ویسٹڈ انٹرسٹ ہے جس کا, وہ ان کو الیکشن سوٹ نہیں کرتا. لہٰذا وہ ون وے آر دی ادر. میں ابھی وہ پریس ریلیز دیکھ رہا تھا اور مجھے بڑی تکلیف ہوئی, اتنی پریسٹیجیس باڈی ہے اس میں وہ ویسے ہی غلط انگریزی پڑھ کے مجھے بڑی تکلیف ہوئی. تو بہرحال وہ تو ایک الگ بحث ہے. بالکل قاضی صاحب, آرٹیکل 220 یہ کہتا ہے کہ پاکستان کے تمام ادارے اس بات کے پابند ہوں گے کہ وہ الیکشن کمیشن کی معاونت کریں. آپ کی نظر میں یہ جو گزشتہ چند دنوں سے ججز پر تنقید کا سلسلہ ہے, آڈیوز سامنے آ رہی ہیں, یہ کس حد تک متاثر ہو سکتی ہیں اس سماعت پر یا نہیں ہو سکتی متاثر؟ ارے سماعت کو چھوڑیے, اس ملک کی ڈیموکریسی ہیز بین کالڈ ان کوسچن. اس ملک کے عوام یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ یہ جس کھیل کا اور جس دھندے کا نام ہم نے ڈیموکریسی رکھ چھوڑا ہے, یہ واقعی ڈیموکریسی ہے کیا؟ ہمیں ڈیموکریسی کو نئے میننگ اسائن کرنے پڑیں گے. اس کا کیا مطلب ہے ڈیموکریسی؟ ویسے تو یہ یونانی لفظ ہے ڈیمو, اور اس سے بنا ہوا ہے جس کا مطلب ہے پیپلز رول. تو یہ پیپلز رول ہے یا فیملی رول ہے؟ یا ایک فیملی کے مفادات کو فردر کرنے کے لیے تمام ادارے ہم ان کی خدمت میں پیش کر دیں؟ یہ اس نے بہت بڑے سوال اٹھا دیے ہیں. یہ الیکشن کا معاملہ نہیں رہا, یہ پوری ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے اس پہ سوالیہ نشان آ گیا ہے. اور یہ جو میں بار بار بات کہتا ہوں کہ یہ اولیگارکی ہے, اور اولیگارکی کے مفاد سے اگر آئین اور آئین کی کوئی شک ٹکراتی ہے تو انہوں نے انڈیا دیا ہے, ہم اسے پاش کر دیں گے. ہم جو ہے جو ججز پہ سوال اٹھا دیں, یہ غلط نہیں ہے, سو موٹو ایسے نہیں ہے, ادھر سے کہاں نہیں پکڑنا تھا, ادھر سے پکڑنا تھا.